ईरान अमरीका जंगबंदी मुआहदे और मुज़ाकराती अमल के दौरान पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक और सिफारती कामयाबियों के तरफ में लिटिल पाकिस्तान की कम्युनिटी एक हो गई। सियासी समाजी तंजीमों, अहम कारोबारी, दीनी और रूहानी शख्सियात का इकट्ठ। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और वज़ीर दाखिला को मेहनत से कामयाबी हासिल करने और पाकिस्तान का नाम रोशन करने पर मुबारकबादें। मेहमान खुसूसी कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान आमिर अहमद खान अतोज़ई का मुदल्लिल खिताब। खाना काबा और रोज़ा रसूल के तबरुकात की ज़ियारत करवाने पर कम्युनिटी पीर मोहम्मद उस्मान की शुक्रगुजार। याद आती है मुझे अहले मदीना की वो बात, याद आती है मुझे अहले मदीना की वो बात कि जिंदा रहना हो तो इंसान मदीने में रहे। रसूल अमीन खातमुल मुरसलीन के तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं है ये अपना अकीदा, बसिद को कम्युनिटी की तरफ से है। इसमें पीटीआई के लोग भी हैं, इसमें पीपल्स पार्टी के लोग भी हैं, इसमें मुस्लिम लीग भी है, इसमें अल खिदमत सोसाइटी भी है, इसमें मर्चेंट एसोसिएशन भी है, इसमें वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशन भी है। आई मीन सारे इकट्ठे होके पाकिस्तान के एक झंडे के नीचे सारे इकट्ठे हैं। पाकिस्तान पाकिस्तान। कहना चाहता हूँ कि कोई कश्मीरी आपका मुखालिफ नहीं है, पाकिस्तान का मुखालिफ नहीं है। वो दिलो जान से पाकिस्तान के लिए जान देना जानते हैं, वो जान देंगे। अगर चंद आदमी कुछ कह देते हैं तो मेरे पाकिस्तानियों खुदा रहा उसको नजरअंदाज करें। अपने मकबूजा कश्मीर की बहनों को, मकबूजा कश्मीर के भाइयों को, उनको याद रखें और उनको आजादी दिलवानी है। आपके जिम्मे सिर्फ ये काम नहीं है, आपके जिम्मे और बहुत सी जिम्मेदारियां हैं, इसलिए अपनी सफों के अंदर इताअत रखें। मुझे बस 1 मिनट और, मुझे पता है कि टाइम खत्म हो जाएगा। मैं जनाब शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान आपको सलूट करता हूँ। मैं आसिम मुनीर साहब आपको सलूट करता हूँ। मैं डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जनाब इसहाक डार साहब को, जो 24 घंटे जंग के दौरान कश्मीरी हैं और जागते रहे। मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी कश्मीरी है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये लोग पाकिस्तान के लिए, कश्मीर के लिए जो है ना वो जद्दोजहद करने वाले हैं। आसिम मुनीर साहब अल्लाह ताला आपकी हिफाजत कर रहा है। और मैं वज़ीर दाखिला साहब को भी सलाम पेश करता हूँ और ये कहना चाहता हूँ पाकिस्तान, पाकिस्तानी आर्मी, सारी जद्दोजहद के पीछे हमारे भाई कौंसल जनरल और पूरा मोफा मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर का हाथ है। एक एक स्टेप इनकी, कोई चीज जो कागज मोफा के बगैर मूव नहीं होता। तो थैंक यू मोफा फॉर योर काइंड
वर्ल्ड कंट्रीब्यूशन। उसके अलावा जनाब हमने एक अब सम्राट जो है ना इसके उससे फायदा कैसे उठाना है, ये भी जो हमारी हुकूमत को चाहिए कि उसके लिए स्ट्रेटजी का जो है क्रेडिट जो है पाकिस्तान की आज की सियासी क़यादत और फौजी क़यादत को जाता है जी, कि जिनकी वजह से आज इतना पाकिस्तान का माशाल्लाह पूरी दुनिया में एक नाम है, और कितनी ज़िंदगी जानें भी इन्होंने बचाई हैं इतनी बड़ी जंग रोक के जी। और मैं अपने भाई राना सईद साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, रहील डार साहब का जी, और तमाम मुस्लिम लीग की क़यादत का, कि जिन्होंने आज ये सारे भाइयों को इधर इकट्ठा किया है और ये इतनी अच्छी महफिल सजाई है। तो मैं बस 2 लफ्ज़ हो गए मेरे डार साहब, और स्पेशल शुक्रिया जी कौंसल जनरल साहब का कि आप इधर मौजूद हैं और आपकी कि उनको तो मौत पड़ी हुई है, या उनके जो उसकी जुबान बोलने वाले हैं उनको। तो मैं अपना टाइम, मेरे एक दोस्त यहाँ पे हमारे पीपल्स पार्टी के भी साथी हैं, जमशेद गुजर साहब से दरख्वास्त है कि वो तशरीफ लाएं, मेरा टाइम वो ले लें, वो भी पाकिस्तान के लिए बात करना चाह रहे थे, जरा आके 1 मिनट के लिए बात कर लें प्लीज। शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो आज पाकिस्तान के साथ एक कौम बन के खड़े हैं। जिस तरह पाकिस्तान की सियासत एक कौम बन के खड़ी हुई तो ये मरहले तक सारी चीजें पहुंची हैं, जैसे कि सदर असद जरदारी साहब और वजीर आजम पाकिस्तान एक साथ खड़े हुए तो ये मरहला इस जगह तक पहुंचा है। और मैं सलूट पेश करता हूँ आर्मी चीफ साहब को जो इन 7 लोगों के साथ एक क्लास बने खड़े हैं। थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान मुसलमान ये बड़े करम के हैं फैसले, बड़े नसीब की बात है, ये बड़े एजाज की बात है कि दुनिया की सुपर पावर के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मेरे कायदे मोहतरम मियां शहबाज शरीफ के लिए इंतहाई अच्छे अल्फाजों में याद किया। और मेरे लिए ये मेरे सर फख्र बुलंद हो जाता है जब अमेरिकी सदर सिपह सलार मार्शल एयर मार्शल जनासम मुनीर को खराज तस्लीम पेश करते हैं। फील्ड मार्शल वो मल के खालिक का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 1 सदी के बाद इतने बड़े इनाम से हमें नवाजा। मैं आप सब दोस्तों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। इस हालिया वाकया ने यह साबित कर दिया कि एक पाकिस्तान की छतरी है जिसके नीचे पूरी उम्मत मुसलमान अपने आप को महफूज समझती है। नारे तकबीर, पाकिस्तानी आर्मी पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, शहबाज शरीफ जिंदाबाद। और जैसे हमारे बड़े भाई असद चौधरी साहब ने कहा कि ये मौके अल्लाह ताला की जात बार बार नहीं देते, आपको ये अल्लाह ताला ने मौका दिया है कि आप ये जो आपको एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिली है इसको यूटिलाइज करें। आप कराची को उस तरह का हब बनाएं जो 80s में या 70s में था, गवादर को जो है ऑपरेशनल करें और इस मौके से आप फायदा उठाएं और जितने हमारे गल्फ की कंट्रीज हैं उनकी रिफाइनरीज जो है वो पाकिस्तान में लगवाएं ताकि खुदा ना खास्ता दोबारा जब कोई इस तरह की क्राइसिस हो तो पूरी दुनिया चौक ना हो जाए, दुनिया का निजाम जो है वो चलता रहे। जनरल साहब को तो सलूट पेश करते हैं कि जिनकी अल्लाह ताला ने बहुत इज्जत नवाजा है, और शहबाज शरीफ साहब मरियम नवाज को जो औरतों के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं, हमें भी मिलजुल के सबके साथ मिल के इस काम में ज़रूर हिस्सा डालना चाहिए। ये एक बंदे का काम नहीं होता, मुल्क को चलाने के लिए हर बंदे का उतना ही हाथ है जितना कि ये आपके सामने सारे मौजूद हैं। तो आप उधर सीट पे बैठे या इस सीट पे बैठे, आपको अपने मुल्क के लिए जिधर भी पाकिस्तान का जो झंडा नजर आ रहा है उस झंडे की आपको इज्जत और वकार के लिए खड़ा होना पड़ेगा। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर बहरा। पाकिस्तान को हालिया दिनों में जो सफारती कामयाबियां हासिल हुई हैं, इनकी बदौलत पूरी दुनिया में हमारे मुल्क को इज्जत और वकार मिला है। हमारे वजीर आजम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, नायब वजीर आजम
اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کی مشترکہ کاوشوں سے پاکستان کو امریکہ اور ایران کے درمیان ایک قابل اعتماد ثالث کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کیا۔ اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات اور جنگ بندی میں پاکستان کے کردار کو پوری دنیا نے سراہا۔ یہ کامیابیاں صرف حکومتی کاوشوں کا نتیجہ نہیں بلکہ پوری قوم کے اتحاد اور یقین کا ثمر ہے۔ ہم پاکستانی امریکن کمیونٹی بیرون ملک میں رہتے ہوئے بھی اپنی جڑوں سے جڑے ہوئے ہیں۔ جب پاکستان کا نام عالمی سطح پر فخر سے لیا جاتا ہے تو ہمارا سر بھی فخر سے بلند ہو جاتا ہے۔ کہا کرتا تھا کہ 2-3 صدیوں پیچھے اگر میں دیکھتا ہوں تو محسوس کرتا ہوں کہ مسلم امت ترس گئی تھی اس بات کے لیے کاش کسی مسلم ملک کو بھی کسی کافر ملک کے اوپر فتح نصیب ہو، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی خاص بلیسنگ تھی اور کلیکٹیو ایفرٹ تھی، جیسے یہاں ذکر کیا گیا۔ یقیناً جو جنہیں کریڈٹ جاتا ہے انہیں دینا چاہیے، جو ہمارے حکمران تھے، وزیر اعظم تھے، آرمی چیف فیلڈ مارشل تھے، تمام سیاسی جماعتیں، اور بالخصوص جو پاکستانی قوم ہے یہ اس کو کریڈٹ جاتا ہے، اس لیے کہ وہ یکمٹھ ہو کر اپنی فوج اور اپنی حکومت کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ تو تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ جناب محترم روہیل ڈار صاحب نہیں ہوتے بلکہ پاکستان کے لیے ہمیشہ اکٹھے ہوتے ہیں، اور پاکستان ہے تو ہم سب ہیں۔ اور یہ جو جس حوالے سے آج ہم یہ اکٹھے ہوئے ہیں، آج اتفاق دیکھیے کہ آج جنیوا میں اسی حوالے سے جو معاہدہ ہے اس کو فائنلائز کیا جا رہا ہے، اور مجھے انتہائی خوشی ہوئی۔ آج میں ٹویٹر میں بھی دیکھ رہا تھا اور ٹی وی اسکرینوں پہ بھی دیکھ رہا تھا، پاکستان کے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل سینٹر اسٹیج پہ تھے، اور ان کے ارد گرد امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ جناب جے ڈی وینس صاحب اور دوسری طرف ایران کے جو لیڈرشپ بھی موجود تھی۔ لیکن جو بات کہنے کی ہے کہ وہ جو تصاویر تھی وہ بغیر بولے ہوئے اپنے الفاظ ادا کر رہی ہیں۔ پاکستان نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو اپنی عزت کمائی ہے اور جو اپنا مرتبہ حاصل کیا ہے، وہ ظاہر ہے کہ وہ بغیر کسی محنت کے نہیں ہوتا، لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا خاص کرم بھی ہے کہ انہوں نے معاملات کو سمیٹا، اور آج پاکستان جس حوالے سے یہ جو لوگ اکٹھے ہوئے تھے اس تقریب کا نام اسلام آباد میمورنڈم تھا، اسلام آباد MOU۔ یہ ہسٹری بن گئی ہے کہ جب بھی دنیا کی تیسری جنگ عظیم کو کسی نے اگر پیچھے کیا ہے تو وہ اسلام آباد میں پاکستانی آرمی میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف۔ میں آپ کو یہ بھی یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے اپنی لیڈرشپ کا۔ جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان، جناب فیلڈ مارشل صاحب سید عاصم منیر صاحب، جناب ڈپٹی پرائم منسٹر اور وزیر خارجہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار صاحب، اور ہمارے انٹیریئر منسٹر محسن نقوی صاحب، یہ ان کی دوراندیشی، ان کی انتک محنت اور ان کے ویژن کا صلہ ہے کہ آج اقوام عالم میں ہمیں انتہائی عزت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ ہمیں اپنی افواج پہ فخر ہونا چاہیے کہ ان کی پریپیئرڈنس، آپ یقین کریں میں یہاں آ رہا تھا، مجھے جن ڈپلومیٹس کے میسیجز آج شام کو آئے ہیں میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ بھائی ہمیں فخر ہے پاکستان پہ، ہمیں فخر ہے آپ کی لیڈرشپ پہ کہ جو کارنامہ آپ کی ملک نے ادا کیا ہے۔ پاکستان جناب کو سوجن صاحب، پاکستانی آرمی میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری بری، فضائی
اور بحری افواج کے مرہون منت ہے کہ آج نہ صرف اپنے علاقے میں، اپنی پڑوس میں، بلکہ دور دور تک آپ کا سکہ بیٹھ گیا. یہاں بات ہوئی عوام کی حالت بہتر بنانے کی. میں بحیثیت کونسل جنرل آف پاکستان آپ کو یقین دلاتا ہوں خواتین و حضرات کہ آپ کی لیڈرشپ برسر پیکار ہے، ان کو فکر ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ اس اسٹریٹجک، ڈپلومیٹک اور پولیٹیکل وکٹری کے بعد آپ کی معیشت پروان چڑھے گی. یہ جو پاکستان نے فرض نبھایا ہے، یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا جو درس ہے آپ نے دیا، یہ اس کا صلہ ہے. تو میں دانش ملک صاحب، میں بیسیکلی ایک روحانی معالج ہوں. دنیا کے اندر جا کے دکھی انسانیت کی خدمت کرتا ہوں، اور وہ فی سبیل اللہ ہے. گاندھی کا گولڈ کا ہے، اور اس کے اوپر جو تاریخ کندہ ہے، وہ 1443 ہجری ہے، یعنی کہ آج سے 4 سال پرانی ہے. یہ اب 1400 کعبہ شریف پہ، تو یہ غلاف کعبہ 1 میٹر اس کے ساتھ غلاف کعبہ ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی